peace with its neighbors and beyond. अस्सलाम वालेकुम। दिन भर की अहम तरीन खबरें, तबसरे और उनके तज़कियात के साथ मैं हूं कामरान खान। 12 मार्च है, लॉन्ग मार्च की इब्तिदा हो गई है। कराची में आज वकला का इज्तिमा हुआ। सिविल सोसाइटी और सियासी कारकुनान उनके साथ थे और हुकूमत सिंध की पॉलिसी के एन मुताबिक लॉन्ग मार्च को ताकत से दबाने की कोशिश की गई है। गिरफ्तारियां की गई हैं। पाकिस्तान की हिज़्ब इख्तिलाफ की अहम जमातों के अहम रहनुमाओं को कराची में गिरफ्तार किया गया है। वकला रहनुमाओं को भी गिरफ्तार किया गया। बाद में उनकी रिहाई भी हुई, लेकिन पूरी ताकत का इस्तेमाल किया गया और लॉन्ग मार्च को आगे नहीं बढ़ने दिया गया। कराची से जरा बाहर सुपर हाईवे पर टोल प्लाजा के करीब इस लॉन्ग मार्च को पुलिस ने रोक दिया और इसके शुरका को मजबूर किया कि वो तितर बितर हो जाए। इसी दौरान बलूचिस्तान में लॉन्ग मार्च की इब्तिदा हुई। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर अली अहमद कुर्द ने लॉन्ग मार्च की इब्तिदा की। बलूचिस्तान की हुकूमत ने एक अच्छी मिसाल कायम की, बल्कि एक मिसाली मिसाल कायम की, और बलूचिस्तान की हुकूमत ने ना वहां पर दफा 144 लगाई, ना कोई क्रैकडाउन किया, बल्कि वकला की इस रैली को फैसिलिटेट किया और उसको रास्ता बनाया उसके लिए, और उसके लिए जो सहूलतें फराहम की जा सकती थी बलूचिस्तान की हुकूमत ने वो कायम की। इसी किस्म की कल कोशिश की थी सूबा सरहद की हुकूमत ने, जिसने दफा 144 नहीं लगाई है। लॉन्ग मार्च के खिलाफ कोई क्रैकडाउन नहीं किया है। जनाब नवाज शरीफ ने कल एबटाबाद में एक तारीखी जलसा-ए-आम से खिताब किया था, जिसमें दसियों हजारों लोग मौजूद थे और इस जलसा-ए-आम को भी सूबा सरहद की हुकूमत ने पुरअमन तरीके से होने दिया था। इसके बरक्स हवाले में जनाब शहबाज शरीफ की का जो जलसा-ए-आम हुआ था उसके बाद क्रैकडाउन किया गया था और इस जलसे के शुरका को गिरफ्तार किया गया था। दो के उसके बाद एक गैर मामूली वाकया हुआ था जब गुजरांवाला के सुपरिटेंडेंट पुलिस ने अहकामात को मानने से इनकार कर दिया था और उन्होंने कहा था कि ये सियासी अहकामात हैं, और उन्होंने जो अपनी सर्विस का हल्फ उठाया है उसमें इस किस्म के अहकामात को मानने की उन पर कोई जिम्मेदारी नहीं है। आज ही हालात तेजी से तब्दील होते नजर आ रहे हैं और पाकिस्तान के मौजूदा हालात में गैर मुल्की इंटरेस्ट बहुत तेजी से बढ़ रहा है। अमेरिका का इंटरेस्ट इस वक्त बहुत अपनी शिद्दत पर है और आज के दिन की इब्तिदा अमेरिका के पाकिस्तान में सफीर एन.डब्ल्यू. पैटरसन ने रायगंज में जनाब नवाज शरीफ के साथ एक तफसीली मुलाकात के साथ की और उसके बाद रिचर्ड हॉलब्रोक, डेविड मिलिबैंड, अमेरिका और बरतानिया के सफारतकार पाकिस्तान में मुसलसल पूरे दिन आज मसरूफ रहे हैं। कल वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी का कहना था कि वो आज जनाब सदर आसिफ अली जरदारी से मुलाकात करेंगे और उन्हें गवर्नर राज खत्म करने के लिए कहेंगे और पंजाब में वो चाहेंगे कि अक्सरियती पार्टी अपनी हुकूमत बना ले। आखिरी खबरें आने तक जनाब यूसुफ रजा गिलानी की सदर आसिफ अली जरदारी से ये मुलाकात नहीं हो सकी थी। हालात तेजी से तब्दील हो रहे हैं और लॉन्ग मार्च अब पहले दिन से दूसरे दिन की तरफ जा रहा है और तमाम रुख इस वक्त 15 और 16 मार्च की तरफ है, जब वहां धरना होगा। रावलपिंडी में लोग जमा होंगे और उसके बाद इस्लामाबाद में धरना। कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू पर ये तारीखी धरने की तैयारियां मुकम्मल हैं और उसके साथ ही ये इत्तलात, ये खबरें कि बड़ी तब्दीली आने जा रही है। इन तमाम उमूर पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ लाहौर में मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद और साबिक वजीर आजम जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। अस्सलाम वालेकुम मियां साहब। जी वालेकुम अस्सलाम खान साहब। बहुत शुक्रिया मियां साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले तो जो सबसे तशवीश की बात है आज की वो ये कि आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से मुख्तलिफ दौरान ये बात कही गई है। सेनेट में खिताब करते हुए जनाब सेनेटर इसहाक डार ने कहा है कि ठोस इत्तलात मिली है कि एक बड़ी हुकूमती शख्सियत की ईमा पर किसी दूसरे सूबे से लोग पंजाब पहुंचाए गए हैं और आप पर कातलाना हमले का मंसूबा बन रहा है। इसकी इत्तला आपने भी आज गार्डियन न्यूज़पेपर में दी है। इसके बारे में आप हमें बताएंगे और हमारे व्यूअर्स को कुछ इसके बारे में शेयर करेंगे कि ये खतरा क्या है और इसकी इत्तलात कैसे मिल रही हैं आपको? जी कामरान साहब, क्रेडिबल सोर्स है जिसके जरिए से हमें ये इत्तला मिली है और उसको हमने सिर्फ अपने तक नहीं रखा बल्कि राजा जफरुल हक साहब ने इस सिलसिले में वज़ीर आज़म पाकिस्तान को ख़त लिखा है और ये भी उसमें मेंशन किया गया है कि ये लोग पंजाब में दाखिल हो चुके हैं और ये इस किस्म की कार्रवाई करने का इरादा रखते हैं। मेरा ख्याल है कि उस ख़त के कंटेंट्स जो हैं वो हम एक आध रोज़ में रिलीज़ कर देंगे प्रेस को। मियां साहब, इस इत्तला के बाद आपने जो अपने रोजमर्रा के मामूलात हैं और जाहिर है कि इस वक्त तहरीक चल रही है, रोजाना आप पब्लिक कैंपेन में हैं, पब्लिक मीटिंग्स कर रहे हैं, इस पे इसकी वजह से एडजस्टमेंट्स की हैं आपने? आज आपकी कोई पब्लिक एंगेजमेंट नहीं थी?
جی نہیں، آج پبلک انگیجمنٹ نہیں، ہماری اپنی میٹنگز تھیں اور لانگ مارچ کے حوالے سے بھی ہماری ان ہاؤس میٹنگز تھیں اور کچھ انٹرویوز تھے، تو آج کا دن تو یہاں اسی طرح سے گزرا ہے۔ لیکن اس کی وجہ سے، اس اطلاع کی وجہ سے آپ اپنی آئندہ کی جو شیڈیولز ہیں اس کو ایڈجسٹ کر رہے ہیں؟ جی نہیں، ہمارا ایبٹ آباد کا جو ریلی تھی یہ لانگ مارچ سے پہلے یہ آخری ریلی تھی، اور اب ہم اپنی پلاننگ کے اندر مصروف ہیں، اور یقیناً ظاہر ہے کہ یہ موبلائزیشن ایفرٹ جو ہے یہ ہماری اب بھی چل رہی ہے، اور لانگ مارچ کے سلسلے میں جو انتظامات ہیں ان کا جائزہ لینے کے لیے آج ہم نے اپنی ان ہاؤس میٹنگز کال کی ہیں، اور کل بھی یہی پروگرام ہے۔ میاں صاحب، اسی دوران یہ آئی ہیں، وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے ایک سے زیادہ بار کہا ہے کہ وہ فوری طور پہ پنجاب میں گورنر راج کا خاتمہ چاہتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی وہ چاہیں گے کہ پنجاب میں جو اکثریتی جماعت ہو، جو اس کے اتحادی ہوں، وہ پنجاب میں حکومت بنائیں۔ یہ بات کیا وزیر اعظم کے ان اعلانات سے، ان بیانات سے کچھ آگے بڑھی ہے؟ اس سلسلے میں کوئی ٹھوس بات آپ کی انفارمیشن میں آئی ہے؟ حکومت اس قسم کی کوئی تیاری کر رہی ہے؟ میں وزیر اعظم کے جذبات کی قدر کرتا ہوں۔ انہوں نے گورنر راج سے پہلے ہی اپنے جذبات کا اظہار کیا تھا، شہباز شریف صاحب کو بلایا تھا اور ان سے بھی یہی بات کی تھی، اور یہ کہا تھا کہ ہم کسی صورت بھی پنجاب میں آپ کی گورنمنٹ کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کا ارادہ نہیں رکھتے۔ اور آپ جانتے ہیں کامران خان صاحب کہ ہم نے شروع سے ایک ہی موقف رکھا ہے، ہم نے کہا کہ یہ ایک سپلٹ مینڈیٹ ہے جو الیکشنوں میں ملا ہے، اور پھر پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کبھی بھی مرکز میں نہ بنتی اگر ہم اس گورنمنٹ کو سپورٹ نہ کرتے اور پارلیمنٹ کے اندر پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم کے حق میں ووٹ نہ دیتے۔ اگر ہم ایسا نہ کرتے تو کئی قسم کی یہاں پہ ہارس ٹریڈنگ آپ دیکھتے۔ تو ہم نے تو بہت اچھی نیت سے اس کا آغاز کیا ہے، اور یہ جو گورنمنٹ بنی تھی پیپلز پارٹی کا، آپ کو معلوم ہے کہ کوئی 50-55 لوگوں کی کمی ہے پارلیمنٹ کے اندر، نیشنل اسمبلی میں، تو وہ کمی ساری ہم نے پوری کی تھی۔ جب ہم ساتھ کھڑے ہو گئے تو چھوٹی چھوٹی پارٹیاں بھی پھر ساتھ مل گئیں۔ اگر ہم اس وقت الگ الگ ہوتے تو شاید اتنی آسانی سے پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم نہ بنتا، لیکن یہ تھا وہ بیسس، اور یہ تھی وہ نیک نیتی جس پہ ہم نے اپنی ساری حکومت اور اس کے بعد الیکشنز کے بعد آغاز کیا تھا۔ لیکن اس کے بعد پھر آپ دیکھیے کہ یکے بعد دیگرے کس طرح سے ہمیں مایوسیوں کا سامنا کرنا پڑا، اور ہم پھر بھی صبر اور شکر کے ساتھ یہ گزارا کرتے رہے اور وقت گزارتے رہے، تا وقت کہ پھر یہ ہمارے بالکل ہی ایک میلافائڈی جو ہے وہ طریقہ کار اختیار کر کے انہوں نے ہمارے خلاف ججمنٹ کروا دی سپریم کورٹ سے، اور یہ ججز وہی ہیں جن کے خلاف پوری قوم سٹرگل کر رہی ہے، اور پھر ساتھ ہی ساتھ یہ گورننس رول یہاں پہ لگا دیا پنجاب کے اندر۔ یہ بالکل پہلے سے طے شدہ پروگرام تھا، اور جہاں تک میری اطلاع ہے یہاں گورنر پنجاب نے زرداری صاحب کو یہ کہا تھا کہ زرداری صاحب آپ یہ 2 کام کروا دیجئے، ان کی دونوں بھائیوں کو ڈسکوالیفیکیشن کرا دیں، ان کی حکومت ختم ہو جائے، گورنر راج لگا دے، تو میں 72 گھنٹوں میں پنجاب میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آپ کو ڈیلیور کروں گا۔ اور یہ ہے صورتحال، اور میرا خیال ہے کہ کسی کو کوئی شبہ نہیں ہونا چاہیے کہ یہ ساری یہ مینوپولیٹڈ ہے، سارا یہ کھیل اس کو منور کیا گیا ہے۔ لیکن اس کے باوجود میں اب بھی وزیر اعظم کی نیت پہ شبہ نہیں کرتا، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ مخلص ہیں، انہوں نے جن جذبات کا اظہار کیا وہ بھی خلوص پہ مبنی ہے، اور اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں نہیں چاہتا کہ ایک دن بھی پنجاب کے اندر گورنر راج رہے، یہ خوشائند ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ ججمنٹ پہ مجھے بڑا افسوس ہوا ہے۔ میرا خیال ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو اب کردار ادا کرنا چاہیے ان سب چیزوں کو ریورس کرنے کا، اور ساتھ ہی ساتھ جو عہد و پیما ہوئے ہیں زرداری صاحب کے ساتھ میرے، چونکہ انہوں نے وہ عہد پورے نہیں کیے، تو وزیر اعظم صاحب اس کا نوٹس لیتے ہوئے زرداری صاحب سے بات کریں کہ زرداری صاحب اسی انڈرسٹینڈ